बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं क्लास दहम को दी एजुकेटर सिविल लाइन कैंपस की जानिब से दिए जाने वाले ऑनलाइन लेक्चर पर खुश आमदीद कहता हूँ। आज हमारा उर्दू का लेक्चर नंबर 26 है, जिसका उन्वान है सबक मुझे मेरे दोस्तों से बचाओ। आज हम इस सबक की रीडिंग करेंगे और इसके अल्फाज मानी पढ़ेंगे। जो सबक का बकिया हिस्सा आज उसका हम मताला करेंगे। हा, आखिर तुम्हें मैंने पकड़ लिया, मगर देखो देखो मेरी वजह से अपना लिखना बंद मत करो। मैं हर्ज करने नहीं आया, यानी मैं आपका नुकसान करने नहीं आया। खुदा की पनाह यानी खुदा की हिफाजत किस कदर लिख डाला है। कहो तबीयत तो अच्छी है, मैं तो सिर्फ ये पूछने आया था। वल्लाह यानी अल्लाह की कसम, मुझे किस कदर खुशी होती है कि मेरे दोस्तों में से एक ऐसा शख्स है जो मजमून नगार के लक़ब से पुकारा जाता है। मजमून नगार लिखने वाला, लक़ब सिफाती नाम। लो अब जाता हूँ, मैं बैठूंगा नहीं, एक मिनट नहीं ठहरने का। तुम्हारी खैरियत दरियाफ्त करनी थी, यानी तुम्हारा हाल पूछना था। खुदा हाफिज़। ये कहकर वो नहायत मोहब्बत से मुसाफा करते हैं। मुसाफा करना, हाथ मिलाना, और अपने जोश में मेरे हाथ को इस कदर दबा देते हैं कि उंगलियों में दर्द होने लगता है और मैं कलम नहीं पकड़ सकता। ये तो अलहदा रहा, यानी ये एक अलग बात है। अपने साथ मेरे कुल ख्यालात को भी ले जाते हैं, यानी मेरे तमाम जो सोचें मैंने इकट्ठी की होती हैं उनको भी अपने साथ ले जाते हैं। ख्यालात को जमा करने की कोशिश करता हूँ, मगर अब वो कहाँ। और देखा जाए तो मेरे कमरे में एक मिनट से ज़्यादा नहीं रहे। ताहम वो अगर घंटों रहते तो इससे ज़्यादा नुकसान न करते। क्या मैं उन्हें छोड़ सकता हूँ? मैं इससे इनकार नहीं करता कि मेरी उनकी दोस्ती बहुत पुरानी है और वो मुझसे अपने भाइयों की तरह मोहब्बत करते हैं। ताहम मैं उन्हें छोड़ दूँगा, हाँ छोड़ दूँगा, अगरचे कलेजे पर पत्थर रखना पड़े। कलेजे पर पत्थर रखना, बड़ी मुश्किल से बर्दाश्त करना। और लीजिए, दूसरे दोस्त मोहम्मद तहसीन हैं। ये बाल बच्चों वाले साहब हैं और रात दिन उन्हीं की फ़िक्र में रहते हैं। जब कभी मिलने आते हैं तो तीसरे पहर को करीब आते हैं, जब मैं काम से फ़ारिग हो चुका हूँ, यानी मैं काम से मुकम्मल तौर पर फ़ारिग हो जाता हूँ। लेकिन इस कदर थका हुआ होता हूँ कि दिल यही चाहता है कि एक घंटा आराम करने पर खामोश पड़ा रहूं। मगर तहसीन आते हैं, उनसे मिलना ज़रूरी है। उनके पास उनके लिए सिवाय अपनी बीवी बच्चों की बीमारी के और कोई मजमून ही नहीं है, यानी और कोई मौजू नहीं है। मैं कितनी ही कोशिश करूं, मगर वो इसी मजमून से बाहर नहीं निकलते। अगर मैं मौसम का जिक्र करता हूं तो वो कहते हैं, हाँ बड़ा ख़राब मौसम है, मेरे छोटे बच्चे को बुखार आ गया। मंझली लड़की यानी दरमियान वाली लड़की खांसी में मुब्तला है। अगर पॉलिटिक्स या लिटरेचर के मतलब गुफ्तगू शुरू करता हूँ, पॉलिटिक्स, सियासत, लिटरेचर, अदब, तो तहसीन फ़ौरन माज़रत पेश करते हैं, यानी उज़र पेश करते हैं कि भाई आजकल घर में बीमारी है, मुझे इतनी फुर्सत कहाँ, यानी मेरे पास इतना फ़ारग वक्त नहीं है कि अखबार पढूं। अगर किसी जलसे में आते हैं तो अपने लड़कों को ज़रूर साथ लिए होते हैं और हर एक से बार बार पूछते रहते हैं कि तबीयत तो नहीं घबराती, प्यास तो नहीं मालूम होती। कभी कभी नब्ज़ देख लेते हैं और वहाँ भी किसी से मिलते हैं तो घर की बीमारी का जिक्र करते हैं। इसी तरह मेरे मुकदमेबाज दोस्त हैं, यानी वकील दोस्त हैं, जिन्हें अपनी रियासत के झगड़ों, अपने फ़रीक़े मुखालफ की बुराइयों, फ़रीक़े मुखालफ यानी मुखालफ ग्रोह, और जज साहब की तारीफ़ या मजम्मत के तारीफ़ इस हालत में जबकि उन्होंने मुकदमा जीता हो, और कोई मजमून नहीं। मिन जुमला यानी सबसे जो अहम बात है, और बहुत से मुख्तलिफ़ किस्मों के दोस्तों के मैं मोहम्मद शाकिर खान साहब का जिक्र खसूसियत से करूँगा, क्योंकि वो मुझ पर ख़ास अनायत फरमाते हैं, यानी मेहरबानी फरमाते हैं। शाकिर खान साहब मौज़े सलीमपुर के रईस और ज़िला भर में नहायत मुअज़्ज़ज़ आदमी हैं। रईस कहते हैं अमीर आदमी को, मुअज़्ज़ज़ आदमी इज़्ज़तदार आदमी हैं। उन्हें अपनी लियाकत के मुताबिक, लियाकत कहते हैं काबिलियत को, लिटरेचर यानी अदब का बहुत शौक़ है। लिटरेचर पढ़ने का इतना नहीं जितना लिटरेरी आदमियों से मिलने, लिटरेरी आदमी यानी अदबी आदमी, और तारुफ पैदा करने का, तारुफ पैदा करना यानी जान पहचान करना। उनका ख्याल है कि अहले इल्म की यानी इल्म वाले लोगों की थोड़ी सी कदर करना उम्रा के शयान शान है, यानी अमीर लोगों की शान के मुताबिक है। एक मरतबा मेरे यहाँ तशरीफ़ लाए और बहुत इसरार से, यानी बार बार कहने से मुझे सलीमपुर ले गए।
یہ کہہ کے کہ شہر میں رات دن شور و شگب رہتا ہے۔ شور و شگب یعنی شور و گل ہونا۔ دیہات میں کچھ عرصہ رہنے سے تبدیلی آب و ہوا بھی ہوگی اور وہاں مضمون نگاری یعنی مضمون لکھنا بھی زیادہ اطمینان سے کر سکو گے، یعنی بہتر طریقے سے کر سکو گے۔ میں نے ایک کمرہ خاص تمہارے واسطے آراستہ کیا ہے، یعنی سجایا ہے، جس میں پڑھنے لکھنے کا سب سامان مہیا ہے۔ تھوڑے دن رہ کے چلے آنا، دیکھو میری خوشی کرو، یعنی میری اس بات کو مان لو۔ میں ایسے محبت امیز اصرار پر انکار کیسے کر سکتا تھا؟ محبت امیز، محبت سے لبریز، محبت سے بھرپور اصرار، کسی بات کو بار بار کہنا۔ مختصر سا سامان پڑھنے لکھنے کا لے کر میں ان کے ساتھ ہو گیا، یعنی میں ان کے ساتھ چلا گیا۔ ایڈیٹر معارف سے وعدہ کر چکا تھا۔ ایڈیٹر کا مطلب ہوتا ہے مدیر۔ معارف ایک ادبی رسالے کا نام ہے کہ ایک خاص عرصے میں ان کی خدمت میں ایک مضمون بھیجوں گا۔ شاکر صاحب کی کوٹھی پر پہنچ کر میں نے وہ کمرہ دیکھا جو میرے لیے تیار کیا گیا تھا۔ اس کی کھڑکی پائیں باغ کی طرف کھلتی تھی، یعنی باغ کے گھر کے اندرونی حصے میں جو باغ ہوتا ہے اس کو پائیں باغ کہتے ہیں۔ اور ایک نہایت ہی دل فریب یعنی دل کو خوبصورت لگنے والا نیچرل منظر یعنی قدرتی منظر میری آنکھوں کے سامنے ہوتا تھا۔ صبح کو میں نیچے ناشتے کی غرض سے بلایا گیا۔ ناشتے کی غرض سے یعنی ناشتے کے مقصد کی وجہ سے۔ جب دوسرا پیالہ چائے کا پی چکا تو اپنے کمرے کو جانے کے لیے اٹھا ہی تھا کہ چاروں طرف سے اصرار ہونے لگا کہ ہیں کہیں ایسا غضب نہ کرنا یعنی ایسا ظلم نہ کرنا کہ آج ہی سے کام شروع کر دو، اپنے دماغ کو کچھ تو آرام دو، اور آج کا دن تو خاص کر اس قابل ہے کہ سینری کا لطف اٹھانے میں گزارا جائے۔ سینری کہتے ہیں نظارے کو۔ چلیے گاڑی تیار کراتے ہیں، دریا پر مچھلی کا شکار کھیلیں گے، پھر وہاں سے 2 میل پر احمد نگر ہے، آپ کو وہاں کے رئیس یعنی امیر راجہ طالب علی صاحب سے ملائیں گے۔ میرا ماتھا وہیں ٹھنکا۔ ماتھا ٹھنکنا یعنی پہلے ہی سے اندازہ لگا لینا برے وقت کا، فکر ہونا کسی چیز کی۔ اگر یہی حال رہا تو یہاں بھی فرصت معلوم۔ خیر سینکڑوں ہیلے حوالوں سے سینکڑوں یعنی کئی سو ہیلے حوالوں یعنی بہانوں سے اس وقت تو میں بچ گیا، اور میرے میزبان بھی میری وجہ سے نہ گئے، مگر مجھے بہت جلد معلوم ہو گیا کہ جس انکا کا مطلب ہوتا ہے غائب یا ختم یعنی یک سوئی کی تلاش میں۔ یک سوئی کا مطلب ہوتا ہے پوری توجہ کے ساتھ۔ میں سرگردان تھا یعنی ادھر ادھر پھر رہا تھا، وہ مجھے یہاں بھی نہیں ملے گی۔ میں جلدی سے اٹھ کر اپنے کمرے میں آیا اور اس وقت ذرا غور سے اس میز کے سامان کو دیکھا جو میرے لکھنے پڑھنے کے لیے تیاری کی گئی تھی۔ میز پر نہایت قیمتی کامدار کپڑا پڑا ہوا تھا۔ کامدار یعنی کڑھائی والا کپڑا، جس پر ایک قطرہ گرانا گناہ کبیرہ سے کم نہ ہوگا۔ گناہ کبیرہ بہت بڑا گناہ۔ چاندی کی دوات، مگر سیاہی دیکھتا ہوں تو سوکھی ہوئی۔ انگریزی قلم نہایت قیمتی اور نایاب جو کم دستیاب ہو، قیمتی ہو، مگر اکثر میں نب ندارت یعنی نب نہیں تھی۔ جاذب کاغذ ایک مخملی جلد کی کتاب میں، مگر لکھنے کے کاغذ کا پتہ نہیں۔ اسی طرح بہت سا اعلیٰ درجے کا بیش قیمت یعنی قیمتی سامان میز پر تھا، مگر اکثر اس میں سے میرے کام کا نہیں، اور جو چیزیں ضرورت کی تھیں وہ موجود نہیں۔ آخر کار میں نے وہی اپنا پرانا استعمالی مگر مفید بکس اور اپنی معمولی دوات اور قلم، جس نے اب تک نہایت ایمانداری سے میری مدد کی تھی اور میرے پراں خیالات کو یعنی بکھرے ہوئے خیالات کو تیزی کے ساتھ کفسے کاغذ میں بند کیا تھا، یعنی کاغذ کی قید میں بند کیا تھا، اور لکھنا شروع کیا۔ یہ ضرور ہے کہ جن مرغان خوشنوا کی تعریم میں، مرغان خوشنوا اچھی آواز والے پرندے اس قدر رطب اللسان ہیں یعنی تعریف کرنے والے ہیں، ان کی عنایت سے یعنی ان کی مہربانی سے میں خوش نہیں ہوا کہ سب کے سب میرے کمرے کے نیچے درخت پر جمع ہو گئے اور شور مچانا شروع کر دیا۔ تاہم میں نے کوشش کر کے ان کی طرف سے کان بند کر لیے اور کام میں ہمتاً مشغول ہو گیا، یعنی مکمل توجہ کے ساتھ مشغول ہو گیا، یعنی اس میں لگ گیا۔ مجھے میرے دوستوں سے بچاؤ۔ جتنا سبق آج ہم نے پڑھا ہے اس کے الفاظ مانی اچھے طریقے سے یاد کیجیے
اور اس سبق کی ریڈنگ کیجیے۔ شکریہ۔